बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं आपका होस्ट दाऊजी दाऊद, आपके ही प्रोग्राम आज के कल दाऊजी दाऊद के साथ। प्रोग्राम लाने का मकसद क्या है, आपके पास आने का मकसद क्या है? मकसद है जनाब आपके रूहानी और ज़ाहरी कामों की रुकावटों को दूर करना। मेरे पास अक्सर लोग जो आते हैं उनके साथ मुख्तलिफ़ किस्म के मसाइल का उनको सामना करना पड़ता है। काफ़ी चीज़ें होती हैं जिनको जब मैं तशख़ीस करता हूँ, इस्तिखारा करता हूँ, तो मेरे सामने काफ़ी चीज़ें जो है वो अयां होती हैं। जैसे कि कोई मरीज़ आता है तो मैं उसका सबसे पहले इस्तिखारा करता हूँ कुरान और सुन्नत की रोशनी में। जब मैं कुरान और सुन्नत की रोशनी में इस्तिखारा करता हूँ, दुआ पढ़ता हूँ, तो मेरे सामने उसके कामों की रुकावटों से मुतल्लिक़ मुख्तलिफ़ जो है वो असरात नज़र आते हैं। सबसे जो ख़तरनाक किस्म का असर नज़र आता है वो जादू का असर है। जादू का असर जब किसी मरीज़ के ऊपर नज़र आता है तो उसकी इलामात बहुत जो है वो मखसूस होती है। मिसाल के तौर पे जब कोई मरीज़ जादू ज़दा होता है, उसकी अलामात में सबसे बड़ी जो अलामत ये है कि उसके तमाम कामों में रुकावटें आना शुरू हो जाती हैं, उसके काम होना बंद हो जाते हैं, उसकी सेहत ख़राब होना शुरू हो जाती है। वो जिस भी काम में हाथ डालता है उस काम में उसको कामयाबी नहीं मिलती। उसका जो भी मसला हो, अगर उसकी शादी नहीं हो रही, वहाँ भी जादू का असर होता है। अगर उसको इज़्ज़त और शोहरत का वो मुतलाशी है तो फिर भी उसके काम रुक जाते हैं। सर के ऊपर वज़न रहता है, ऐसे लगता है कि जैसे सर के ऊपर कोई चीज़ बैठी हुई है, कंधे जकड़े रहते हैं, तबीयत ख़राब रहती है। इसके अलावा मैदे की बीमारियां, जिस्मानी बीमारियां बढ़ जाती हैं, तौलीदी मसाइल बढ़ जाते हैं, और भी बहुत सी चीज़ें जादू की अलामात में नज़र आती हैं। इनमें अक्सर चीज़ें ऐसी होती हैं कि जब मरीज़ होता है तो ख्वाब में उसको सांप, छिपकली, बिच्छू, गंदा पानी या ख्वाब में उड़ना, इस तरह की भी बहुत सी इलामात नज़र आती हैं, जिसकी वजह से मरीज़ जो है वो परेशान हो जाता है। बाज़ औक़ात तो लोग इस तरह देखते हैं कि जैसे कुएं में गिर रहे हैं, या कब्रिस्तान को देख रहे होते हैं, या बदरूहों को देख रहे होते हैं। जो लोग कब्रिस्तानों को देखते हैं, जादू ज़दा होते हैं, तो वहाँ पे उसका कब्रिस्तानों का असर नज़र आता है। बेसिकली होता यह है कि जादूगर जो हजरात होते हैं वो उस बंदे का जो है, जो मतलूबा बंदा है जिसके ऊपर जादू किया जाता है, उसका नाम, उसकी वालिदा का नाम लेकर उसका कोई डॉल बनाते हैं, पुतला बनाते हैं। पुतला बनाने के बाद उसका नाम, उसकी वालिदा का नाम लिख कर और कुछ मखसूस अलवी और सफली अलूम पढ़ के उसके ऊपर जादू कर देते हैं। जब उसके ऊपर जादू करते हैं तो उसमें वो कब्रिस्तान का सहारा भी लेते हैं, किसी पुरानी कब्र में जाके उस पुतले को या उस गुड़िया को दबा देते हैं। जब वो उस पुतले को, उस गुड़िया को दबाते हैं तो होता ये है कि उस पुतले के ऊपर ये सुइयों का इस्तेमाल करते हैं। अक्सर आमलीन लोग 7 सुइयाँ लेते हैं, सुइयों के ऊपर पढ़ के, मुख्तलिफ़ कलाम पढ़ के, जब वो उस पुतले को या उस डॉल को जो है वो सुई चुभोते हैं तो वो दर्द और तकलीफ़ उस बंदे को होती है जिसके ऊपर ये अमल किया गया होता है। अमल करने के बाद ये लोग कब्रिस्तानों में उस पुतले को दफना देते हैं। जब वहाँ पे उसके ऊपर कोई कीड़ियाँ रेंगती हैं तो मरीज़ को ऐसे लगता है जैसे जिस्म के ऊपर कीड़ियाँ चल रही हैं। जब उसके ऊपर कोई हशरातुल अर्ज़ जैसे सांप वगैरह उसके ऊपर या छिपकली वगैरह चढ़ती है तो मरीज़ को ख्वाब में भी छिपकलियाँ और सांप नज़र आना शुरू हो जाती हैं। वो बड़ा परेशान होता है कि ये सारे मसले जो मेरे साथ हो रहे हैं इसकी वजूहात क्या है। बेसिकली ये अमलियात की ही वजह होती है, यानी कि जादू की वजह होती है। हासदीन लोग बुग़्ज़ और कीना की वजह से अमल कर देते हैं मरीज़ के ऊपर, और जब अमल होता है तो उसके बाद उसके तमाम काम रुक जाते हैं, जिसे हम जादू भी कहते हैं। जादू की तशख़ीस करने के लिए किसी न किसी अमल का मुस्तनद अमल होना बल्कि बहुत ज़रूरी है, और उसके लिए उसको मुख्तलिफ़ बुज़ुर्गों और असातिज़ा की इजाज़त का होना भी बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे हम तशख़ीस के लिए मुख्तलिफ़ अमल करते हैं। मिसाल के तौर पे मरीज़ का कपड़ा मापते हैं। जब हम कपड़ा मापते हैं तो अगर वज़न कम हो जाए तो जादू का असर है, और अगर बढ़ जाए तो जिन्नात का असर होता है। जादू और जिन्नात 2
मुख्तलिफ़ कड़ियाँ हैं जो कि इकट्ठी ही होती हैं। यानी कि अगर किसी के ऊपर जादूगर हजरात अमल करते हैं तो अमल के दौरान जो कलाम पढ़ते हैं वो बेसिकली असरात के लिए होता है कि नेगेटिव फोर्सेस का उसके ऊपर जो है वो हिसार खींच दिया जाता है। बंदा जितनी मर्जी मेहनत तगोदो या जद्दोजहद कर रहा होता है मगर तमाम काम रुक रहे होते हैं और कामयाबी नहीं मिलती। अब मरीज़ को कैसे पता चले कि उसके ऊपर जादू है या नज़र बद है या असरात हैं या बंदिश है? तो मरीज़ को जो मैंने अलामात बताई हैं उन अलामात के ज़रिए पता चल जाता है। या ये जो प्लेटफार्म है आज का कल दाऊद दाऊद के साथ, आप हमें जो है हमारा नंबर चल रहा है, हमें अपना नाम, वालिदा का नाम सेंड कर दीजिए, डेट ऑफ बर्थ सेंड कर दीजिए। हम तशखीस के ज़रिए, इस्तिखारा के ज़रिए आपका ये पता करवाएंगे कि आपके साथ मसला क्या है, कहीं आपके ऊपर जादू तो नहीं, या रूहानी मसला तो नहीं, या बंदिश तो नहीं, या आपके साथ ये सितारों की नेगेटिव असरात की वजह तो नहीं जिसकी वजह से तमाम मामलात ख़राब हो रहे हैं। तो वो हम तशखीस यहाँ पे करेंगे इस प्लेटफार्म पे। आपके सामने नंबर चल रहा है तो आप अपना नाम वगैरह सेंड करके अपनी तशखीस का मालूम कर सकते हैं, या हमें लाइव कॉल में जो है वो कॉल करके अपने जो है मामलात के बारे में पूछ सकते हैं। जादूज़दा मरीज़ जो होता है वो होता ये है कि जब किसी के ऊपर जादू होता है, जादू इंसानों के साथ साथ जगहों पर भी होता है। तो जब किसी के ऊपर, इंसान के ऊपर जादू होता है तो उसकी मिसाल ऐसे ही ली जाती है जैसे एक बड़ा पत्थर हो, जो बहुत बड़ा पत्थर हो, उसके ऊपर पानी के कतरे गिर रहे हैं और पानी के कतरे गिर जब अगर हम उसका इलाज करते हैं, गिर गिर के वो पत्थर टूट जाता है। इसी तरह जादू का मरीज़ भी अपने मसाइल से छुटकारा हासिल कर लेता है। जगहों पे जब जादू होता है तो जगहों के ऊपर जो है बंदिश लगा दी जाती है और काफ़ी चीज़ें जो है वो रोक दी जाती हैं। मगर क्योंकि हम बात कर रहे हैं इंसानों के ऊपर जादू की, तो जादू का असर अगर किसी के ऊपर हो जाए तो उसका तरीका इलाज कुरान और सुन्नत से कर लिया जाता है या कुरान और सुन्नत से होता है। जब किसी मरीज़ के ऊपर जादू के असरात हों तो उसको चाहिए कि औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम 119 मरतबा पानी के ऊपर दम करके 11 दिन का अमल करें। अगर आप समझते हैं कि आपके ऊपर जादू है या नहीं है तो इस प्लेटफार्म पे मैं आपको ये अमल दिए देता हूँ। 119 मरतबा औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ें, पानी के ऊपर दम करके पिएँ, 11 दिन लगातार करें। तो अगर आपकी तबीयत में अफाका हो या कोई ख्वाब आए या कोई आप असर महसूस करें तो आप हमसे ज़रूर राब्ता करें और इसका प्रॉपर तरीके से इलाज करवा लें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम के अलावा आयतुल कुर्सी भी जादू के इलाज के लिए बड़ी मुजर्रब गर्दानी जाती है। अगर आप लोग अपने ऊपर बद असरात या शैतानी असरात महसूस करते हैं तो आयतुल कुर्सी भी आप 41 मरतबा या 72 टाइम, 41 टाइम या 72 टाइम पानी के ऊपर दम करके पी सकते हैं, जिससे आपके ऊपर नेगेटिव असरात का पता चल सकता है और तबीयत हल्की हो जाती है। जादूज़दा मरीज़ का इलाज इस प्लेटफार्म में ज़िक्र अज़कार के अलावा जिनके ऊपर बहुत सख्त किस्म के असरात होते हैं, जैसे किसी का पुतला बना देना या किसी के ऊपर अमल कर देना, तो उसके लिए मुख्तलिफ़ अमलियात का इस्तेमाल होता है, जिस तरह हांडी के इस्तेमाल, जिस तरह चिराग का इस्तेमाल और सदक़ात, गोश्त, मिक्स दालों का सदका, ये तमाम चीज़ें भी जो है वो बड़ी कारआमद होती हैं। मगर उसके लिए अमल को पूरी दस्तरस हासिल होनी चाहिए अमलियात से ऊपर, अमलियात से मुतल्लिक़ा, फिर वो सही तरीके से मरीज़ का इलाज कर सकता है। अगर आप इन्हीं अलामात में से कोई अलामत महसूस करें, जिस तरह बेख्वाबी का होना, तबीयत का ख़राब रहना, कंधों पे वज़न रहना, सर पे दबाव, खचाव, आंखें खिंची रहना, सेहत का ख़राब होते जाना, किसी भी काम में हाथ डालना, कामों में रुकावटें रहना, और जो लोग आपके रिश्तेदार हैं, दोस्त अहबाब हैं, जब उनके पास बैठें या बात करें तो वो लोग आपके मुखालफ हो जाएं, हालात का आपके ख़राब हो जाना और हवाओं का रुख बदल जाना, ये तमाम चीज़ें जो हैं आपके इन्हीं अलामात में शामिल होती हैं। आज का कल दाऊद दाऊद के साथ इन्हीं चीज़ों के हल के लिए आपके साथ मौजूद है। आप हमसे रब्ता कर सकते हैं और अपने मसाइल का हल भी हासिल कर सकते हैं। मिलते हैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन।
آج کا کل داؤجی داؤد کے ساتھ، یہ ہے اس پروگرام کا نام۔ جو لوگ ہمیں نیا جوائن کر رہے ہیں ان کو شاید یہ علم نہ ہو کہ اس پلیٹ فارم کے تحت ہم آپ لوگوں کے روحانی مسائل کا حل اور ان کی تشخیص سے متعلقہ امور کے اوپر بات کرتے ہیں۔ آج کا ٹاپک جو ہے وہ 3 شعبوں کے اوپر محیط ہے۔ جیسے کہ پہلا سیشن جو تھا وہ میں نے جادو کے اوپر بات کی، اس سیشن میں آپ کے ساتھ میں بندش کے اوپر بات کروں گا کہ بندش کسے کہتے ہیں، بندش کیوں لگائی جاتی ہے اور بندش کو کس طرح توڑا جا سکتا ہے۔ معاشرے میں بغض، حسد اور کینہ عام ہوتا ہے۔ ہمارے ہی ارد گرد کے لوگ ہماری ترقی سے نالاں ہوتے ہیں، وہ نہیں چاہتے کہ ہم ترقی کریں، کامیاب ہوں اور زندگی کی راہوں میں اچیومنٹ حاصل کریں، تو وہ پھر مختلف عاملین، جادوگر حضرات کا جو ہے سہارا لیتے ہیں۔ اس کے بعد وہ بندش لگا دیتے ہیں۔ بندش کہتے کسے ہیں؟ بندش کہتے ہیں باندھنا۔ باندھنا، کسی کی ترقی کو باندھ دو، کسی کی عزت کو باندھ دو، کسی کی اولاد کو باندھ دو، کسی کی شادی کو باندھ دو، کسی کے حسن کو، کسی کے پیار کو اور کسی کے دولت اور رزق کو باندھ دو۔ یہ بندش جب لگتی ہے تو بندہ اچھے بھلے کاروبار میں ترقیاں حاصل کر رہا ہوتا ہے مگر رزق نہیں ملتا، بلکہ جو رزق ہوتا ہے وہ نقصانات کی طرف چلا جاتا ہے اور بڑے بڑے نقصان ہوتے ہیں اور رزق ختم ہو جاتا ہے اور بندے کو تباہی و بربادی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اسی طرح رزق کی بندش کے جو مسائل ہیں وہ اکثر لوگوں کے ساتھ پیش آتے ہیں۔ بہت اچھی پارٹنرشپ بھی چل رہی ہوتی ہے، پارٹنرشپ تباہ ہو جاتی ہے۔ آپ کا ہی پارٹنر جو ہوتا ہے وہ آپ کے بارے میں نیگیٹو خیالات کا اظہار کرتا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ یہ سارا کام میں خود سنبھالوں، تو وہ آپ کو بندش کے ذریعے جو ہے تباہ و برباد کرتا ہے اور پھر آپ جتنی بھی کوشش کرتے ہیں اپنے حالات کو ٹھیک نہیں کر پاتے اور سنبھل نہیں پاتے۔ تو یہاں پہ بھی جو ہے کسی مستند عامل کا ہونا اور آپ کی بندش سے متعلقہ معاملات کو دیکھنے والا موجود ہونا چاہیے، جو کہ آپ کے روحانی مسائل کا جو ہے وہ آپ کو جن وجوہات کی وجہ سے آپ روحانی مسائل کا شکار ہیں تو وہ آپ کو نکال سکیں۔ بندش لگانے کا مقصد بیسیکلی روکنا ہے، آپ کو کامیابی سے روکنا۔ جن لوگوں کے اوپر بندش لگتی ہے اس کا توڑ بھی بندش کے اعمال سے کیا جاتا ہے۔ لازمی نہیں کہ بندش آپ کے جسم پر لگے، کئی لوگ گھر کے دروازوں کے اوپر بھی بندش لگا دیتے ہیں۔ جب بندش گھر کے دروازے کے اوپر لگتی ہے، ہوتا یہ ہے کہ گھر میں لوگوں کا آنا جانا ختم ہو جاتا ہے، لوگوں کا، مہمانوں کا آنا جانا ختم ہو جاتا ہے۔ جو مہمان آتے ہیں ان کا دل نہیں لگتا، ایک دفعہ آتے ہیں، دوسری مرتبہ ان کو آنے کو جو ہے گھبراہٹ محسوس ہوتی ہے۔ جب گھر کی چوگاٹ کے اوپر بندش لگتی ہے تو رشتوں کی بندش بھی لگ جاتی ہے۔ بڑی لڑکیاں، خوبصورت خوبرو نوجوان گھر میں بیٹھی ہوتی ہیں، رشتے کے لیے لوگ آتے ہیں لیکن رشتہ نہیں ہو پاتا۔ وجہ چلتی ہے پتہ کہ وہاں پہ بندش لگی ہوئی ہے، گھر کی چوگاٹ پہ بندش لگی ہے یا گھر کی دیواروں کے اوپر بندش لگی ہوتی ہے، جس کی وجہ سے گھر میں گھٹن محسوس ہوتی ہے اور مختلف سائے نظر آتے ہیں، خوف کا اثر نظر آتا ہے۔ گھر کے کونوں کے اوپر بندش لگا دی جاتی ہے، گھر کی چھتوں پہ بندش لگا دی جاتی ہے اور فرش پر بندش لگا جاتی ہے، جس کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ گھر میں ہر طرح کی جو ہے نیکیاں ختم ہوں، اچھائیاں ختم ہوں، روحانی مخلوق چلی جائے اور بد مخلوق آئے اور کاموں میں رکاوٹ ڈالتی جائے۔ اس کے لیے جو عاملین لوگ ہیں وہ پانی کا چھڑکاؤ کا کہتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم 313 مرتبہ یا 319 مرتبہ پڑھ کے پانی کے اوپر چھڑکاؤ کر کے گھر کی دیواروں کے اوپر پانی چھڑکاؤ کیا جاتا ہے تاکہ جو گھر میں اثرات ہیں وہ ختم ہوں۔ اسی طرح اگر کسی بندے کے اوپر بندش ہو تو پانی کا استعمال کیا جاتا ہے، پانی کے اوپر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھا جاتا ہے 319 مرتبہ اور 3 دن کا عمل کیا جاتا ہے۔ پانی کے اوپر پھونک مار کے اس کو پلایا جاتا ہے، جس کی وجہ سے مریض کے بد اثرات دور ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح جب فضا میں بندش لگتی ہے تو فضا میں بندش کی وجہ سے جو لوگ
अमाल कर रहे होते हैं या रूहानी अमाल कर रहे होते हैं, तो वो आगे अल्लाह ताला की रहमत और अल्लाह ताला की जो है, वैसे तो इन अल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है, तो वो अमाल ऊपर नहीं पहुँचते और बंदा वज़ाइफ, पढ़ाइयाँ और ज़िक्र अज़कार कर रहा होता है लेकिन उसको कामयाबियाँ नहीं मिलती। तो वहाँ पे आमलीन लोग जो है अगरबत्तियों का इस्तेमाल करते हैं, अगरबत्तियाँ ली जाती हैं, उनके ऊपर आयतल कुर्सी पढ़ के या औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ के या सूरह फलक और सूरह नास पढ़ के उनको जलाया जाता है, जिसके असर से उस बंदिश का ख़ात्मा होता है और फिर अल्लाह ताला जो है फ़िज़ा में बंदिश या घर के ऊपर बंदिश है उसको तोड़ देते हैं। जिस तरह जिस्म के ऊपर बंदिश लगती है, फ़िज़ा पे बंदिश लगती है, घर के ऊपर बंदिश लगती है, रिश्तों के ऊपर बंदिश लगती है, शोहरत कामयाबी के ऊपर बंदिश लगती है, इसी तरह ताल्लुकात के ऊपर भी और रूहानी तरक्की के ऊपर भी बंदिश लगा दी जाती है। इसको दूर करने के लिए आयत करीमा का इस्तेमाल होता है, जिसको हम कहते हैं कि ज़ाहरी और रूहानी रुकावटें दूर करना। तो जो लोग ज़ाहरी और रूहानी रुकावटें दूर करने के लिए पढ़ाइयाँ कर रहे होते हैं, वज़ाइफ कर रहे होते हैं और अल्लाह ताला से रुजू कर रहे होते हैं, तो उनको ज़बरदस्त किस्म की मदद मिलती है। इस मदद के लिए मुख्तलिफ़ सदक़ात का, अगरबत्तियों का और गोश्त का सदका दे के या पानी का सदका और भी मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं जिनका अजनास का सदका दे के इस बंदिश को दूर किया जाता है। जब बंदिश टूटती है फिर रिश्तों की बंदिश भी टूटती है, फिर तालीम की बंदिश भी टूटती है, फिर काबिलियत के भी मामलात शुरू हो जाते हैं, फिर शोहरत भी शुरू हो जाती है, फिर आसानियों वाले मामलात होते हैं, रिश्ते आते हैं, कामयाबियाँ और अल्लाह ताला की तरफ से रहमतों के सिलसिले ज़बरदस्त किस्म के होना शुरू हो जाते हैं। बंदिश को दूर करने के लिए आपको चाहिए कि किसी न किसी रूहानी अमल या किसी बुज़ुर्ग के साथ रब्ता करें। रब्ता करने के बाद अपनी बाकायदा तशख़ीस करवाएं कि ये जो मामलात रुक रहे हैं, औलाद नहीं हो रही या औलाद नाफरमान होती जा रही है, घर में बेसुकूनी है, कारोबार या जॉब में जो आपका माहौल है वहाँ लोग आपको तंग कर रहे हैं, ज़लील व ख्वार कर रहे हैं, मोहब्बत ख़त्म होती जा रही है, तो इन जगहों पे जब आप ये मामलात किसी मुस्तनद आमद को बताएंगे तो वो आमल इस तमाम चीज़ों को चेक करके आपकी रूहानी तशख़ीस करता है, फिर आपके मामलात के लिए आपकी मदद भी करता है, रूहानी मदद करता है और आपकी ज़ाहरी और रूहानी रुकावटें दूर होती हैं, फिर आपके अमाल चलते हैं, अल्लाह से ताल्लुक़ चलता है और कामयाबियाँ और अल्लाह ताला की तरफ से बरकतें मिलना शुरू हो जाती हैं। इसलिए कहा गया है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को देखा जाए तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे कई मसनून अमाल बताए हैं जिनको सुबह और शाम पढ़ के हम ज़ाहरी और रूहानी रुकावटों और बंदिशों से बच सकते हैं, जादू के शर से बच सकते हैं और ज़िंदगी हमारी खुशियों का गहवारा हो सकती है। कोशिश करें ज़िक्र और अज़कार के साथ साथ तौबा और इस्तिग़फ़ार की कसरत करें, क्योंकि जब अल्लाह नाराज़ होते हैं तो अल्लाह की नाराज़गी से ही आपके अपने चाहने वाले ही आपके दुश्मन हो जाते हैं और आपके कामों में रुकावटें डालना शुरू कर देते हैं, जिसकी वजह से तरक्की और कामयाबियों के ज़ीने जो है वो बंद हो जाते हैं और बंदा मेहनत और काबिलियत होने के बावजूद तबाही और बर्बादी के दानों में खड़ा हो जाता है। अपने रूहानी मामलात को चेक करवा के अपनी रुकावटों से मुतल्लिका ज़रूर आप जो है वो कोशिश किया करें कि अल्लाह ताला से दुआ किया करें कि अल्लाह ताला आसानियों के साथ हर वो बंदा जो आपके साथ शर रखता है, नेगेटिविटी रखता है, उससे बचा जाए और अपने रूहानी इलाज से अल्लाह ताला को राज़ी करके आसानियों का सफ़र तय किया जाए। जो लोग सुबह शाम की मसनून दुआएं पढ़ते रहते हैं वो इस तरह के ख़बीस असरात, शैतानी असरात, जिन्नाती असरात से बचे रहते हैं, उनकी ज़िंदगी जो है कामयाबियों की तरफ जो है वो गामज़न रहती है और उनका ताल्लुक़ भी अल्लाह ताला से मज़बूत हो जाता है। ज़िक्र अज़कार में बड़ी ताकत रखी है और अगर इसके पीछे किसी मुस्तनद आमल, किसी बुज़ुर्ग, किसी अल्लाह वाले पीर फ़कीर या जो लोग अमलियात में चिलाकशी कर रहे होते हैं उनका हाथ हो तो सोने पे सुहागा होता है और फिर कामयाबियाँ ज़रूर मिलती हैं। हम लोग चूँकि बुज़ुर्गों और असातिज़ा के ज़ेर निगरानी रूहानियत कर रहे होते हैं तो हम जो है रूहानियत को जो है वो एक मकसद हयात समझते हैं और हमारी कोशिश है कि
لوگوں کے تمام مسائل کا حل قرآن و سنت کی روشنی میں ہو۔ یہاں پہ ایک وقفے کی طرف چلتے ہیں اور پھر نیکسٹ سیشن میں ہم بات کریں گے خوابوں کی تعبیر سے متعلقہ کہ خواب انسانی زندگی میں کیا کردار ادا کرتے ہیں۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ آج کا کل داؤد جی داؤد کے ساتھ میں ملتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد۔ آج کا کل داؤد جی داؤد کے ساتھ، یہ ہے پروگرام روحانیت، یہ ہے پروگرام جنات اور جادو کا علاج، یہ ہے پروگرام علم العداد سے متعلقہ، یہ ہے پروگرام ہاتھوں کی لائنوں سے متعلقہ، یہ ہے پروگرام آپ کی چہرے کی شناخت اور چہرہ بولتا ہے ہاتھ بولتے ہیں، یہ ہے پروگرام ستارے کیا کہتے ہیں۔ 12 زوڈکس ہے، والسمائی ذات البروج، ہم نے اس آسمان کو برجوں کے درمیان سے نکالا، اور جب عقرب لگا ہو تو سفر کی حالت میں مت جاؤ۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ستاروں کی قسم کھائی ہے۔ یہ ہے پروگرام آپ کی خوابوں کی تعبیر سے متعلقہ، یہ ہے پروگرام آپ کے جن اور جادو کے علاج سے متعلقہ۔ ابھی اس سیگمنٹ میں جو بات کرنے جا رہا ہوں وہ ہے خوابوں سے متعلقہ۔ خوابوں کو نبوت کا 46واں درجہ قرار دیا گیا ہے۔ خوابوں کی بڑی اہمیت ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ خوابوں کے ذریعے اپنے نیک بندوں کو جو ہے وہ آشکار کرتے ہیں کہ اللہ کا تعلق ان کے ساتھ اور ان کا تعلق اللہ کے ساتھ کتنا ہے۔ کئی لوگ خوابوں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کرتے ہیں، اور کئی لوگوں خوابوں میں اشارے ملتے ہیں کہ ان کے ساتھ کس کس طرح کے معاملات ہونے جا رہے ہیں۔ جو لوگ جادو زدہ ہوتے ہیں، جو لوگ مریض ہوتے ہیں یا روحانی بیماریوں کی وجہ سے پریشان ہوتے ہیں، تو ان کو بھی خوابوں میں مختلف علامات نظر آتی ہیں، جیسے کہ خواب میں سانپ دیکھنا، اس کے علاوہ خواب میں چھپکلی، خواب میں جو ہے وہ مختلف چیزیں ایسی جو کہ ڈراؤنی ہوں، خوابوں میں بھینس دیکھنا، خوابوں میں بکری دیکھنا، یہ ساری علامات جو ہے خوابوں سے تشخیص کی جاتی ہے۔ خوابوں کی تعبیر کی بھی بہت بڑی اہمیت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں حضرت یوسف علیہ السلام کے واقعہ سے خوابوں کی تعبیر کو دلالت کیا ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام خوابوں کے اوپر دسترس رکھتے تھے، اور قرآن پاک میں یہ بہت مشہور واقعہ ہے کہ مصر میں جب قحط پڑتا ہے تو حضرت یوسف علیہ السلام کس طرح اس قحط سے متعلقہ جو ہے وہ اس کا حل بتاتے ہیں۔ پھر ایک واقعہ کہ آپ پابند سلاسل ہوتے ہیں، قید میں ہوتے ہیں، تو 2 قیدی جو ہے اسی قید کا حصہ ہوتے ہیں، اس میں سے ایک کو خواب آتی ہے کہ وہ انگور کشید کر رہا ہے ایک قیدی، اور دوسرے کو خواب آتی ہے کہ اس کے سر کے اوپر روٹیاں ہوتی ہیں اور چیلیں یا کوے ان روٹیوں کو نوچ رہے ہیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام ان کو تعبیر بتاتے ہیں، جو انگور کی کشید کر رہا ہوتا ہے یا شراب نکال رہا ہوتا ہے تو اس کو تعبیر بتاتے ہیں کہ آپ بادشاہ سلامت کے تخت و تاج کا حصہ بنیں گے اور بادشاہ کو شراب پلایا کریں گے، اور دوسرے کو یہ کہا کہ آپ اس قیدی کو کہ تم کو پھانسی ہوگی اور جو چیلے اور کوے ہوں گے وہ تمہارا سر نوچیں گے۔ حالانکہ وہ قیدی کہتا ہے کہ میں نے یہ خواب تو نہیں دیکھی تھی، میں نے تو آپ کو از راہ مذاق کہا تھا، مگر نبوت کی زبان سے جو لفظ ادا ہو جائیں تو پھر وہی ہو کے رہتا ہے جو اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں۔ آخر کار دونوں کو وہی جو ہے تعبیر ملی، جو انگور کشید کر رہا تھا وہ بادشاہ کے تخت کا زینہ بن گیا اور دوسرا پھانسی کی جو ہے طرف چلا گیا، اور پھر اس نے کہا کہ جو بادشاہ کے تخت کی علامت بنا، اس نے کہا کہ ایک ایسا بندہ موجود ہے جیل میں جو کہ آپ کو خوابوں کی تعبیر سے متعلقہ بتا سکتا ہے۔ تو پھر یوسف علیہ السلام جو ہے مصر کے حکمراں بنے، اور اس طرح یہ سارا واقعہ جو ہے خوابوں سے متعلقہ قرآن پاک میں ذکر ہے۔ جو لوگ خوابوں کی تعبیر جانتے ہیں
ان کو پتہ ہوتا ہے کہ خوابوں کی کتنی اہمیت ہے۔ خواب بھی کئی طرح کے ہوتے ہیں، کئی خواب رات کے پہلے پہر میں آتے ہیں، کئی خواب رات کے دوسرے پہر میں، اور کئی خواب رات کے تیسرے پہر میں آتے ہیں۔ تہجد کے وقت کے جو خواب ہوتے ہیں وہ بڑی زیادہ اہمیت کے حامل ہوتے ہیں۔ ان خوابوں کو سچا مانا جاتا ہے۔ جو لوگ وضو کر کے سوتے ہیں، جو لوگ پاک اور صاف بستر میں سوتے ہیں، جو لوگ دائیں کروٹ سوتے ہیں، ان کو بھی اللہ تعالیٰ خواب کی شکل میں جو ہے وہ کئی چیزیں آشکار کر دیتے ہیں۔ کئی لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کے لیے خوابوں کو جو ہے کا سہارا لیتے ہیں اور ایسے ذکر اذکار اور وظائف پڑھتے ہیں جس سے ان کو زیارت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوتی ہے۔ کہتے ہیں، حدیث ہے کہ جس نے خواب میں مجھے دیکھا، یعنی خواب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا، اس نے ایسا ہی ہے جیسے کہ حقیقت میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کی۔ اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں کی رہنمائی خوابوں کے ذریعے کرتے ہیں۔ خوابوں سے، خوابوں کی تعبیرات اور خوابوں کی جو ہے تشخیص سے پتہ چل سکتا ہے کہ کسی بندے کے اوپر نظر بد لگی ہوئی ہے، کسی بندے کے اوپر جادو ہے، کسی بندے کے پیچھے کوئی دشمن لگے ہوئے ہیں، یا کسی بندے کے اوپر شیطانی اثرات ہیں۔ یہ چیزیں خوابوں سے تشکیل پائی جاتی ہیں۔ جو علماء کرام ہیں یا جو عاملین لوگ ہیں، خوابوں کو بہت زیادہ اہمیت دیتے ہیں، کیونکہ خوابوں کے ذریعے آپ تشخیص کر سکتے ہیں، خوابوں کے ذریعے ہی آپ کسی مریض کا علاج بھی کر سکتے ہیں۔ خواب مختلف طرح کے ہوتے ہیں۔ خواب میں سانپ دیکھنا کیسا ہوتا ہے؟ جو لوگ خواب میں سانپ دیکھتے ہیں، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کا کوئی دشمن ہے۔ خواب میں اگر آپ لوگ سانپ کے پیچھے بھاگ رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ دشمن کے پیچھے آپ لگے ہوئے ہیں اور دشمن آپ سے جان چھڑا رہا ہے۔ اگر خواب میں سانپ آپ کو ڈستا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دشمن آپ کے اوپر حملہ آور ہوگا اور آپ کو نقصان پہنچائے گا۔ اگر خواب میں آپ جو ہے سانپ سے پیار کر رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دشمن کو آپ پیار دے رہے ہیں۔ اور اگر خواب میں سانپ جو ہے آپ کو کوئی ہیرے جواہرات یا سونا دے رہا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو دشمن کے ذریعے جو ہے وہ فائدہ اٹھائے گا۔ اسی طرح خواب میں جو ہے سانپ کے ساتھ ساتھ بچھو دیکھنے کی بھی بڑی اہمیت ہے، اور مختلف خوابوں کی تعبیر ہے۔ بچھو کو ڈسے اگر اور ڈنگ مارے تو اس کا مطلب ہے کہ دشمن آپ کو، اس کو بھی دشمنی سے دلالت کی جاتی ہے۔ خواب میں اونٹ دیکھنا، خواب میں بکری دیکھنا، یہ بھی تعبیرات میں ہے۔ بکری دیکھنا رزق ہے۔ خواب میں چاند دیکھنا کامیابی، آسمان دیکھنا روحانیت، ستارے دیکھنا رب کی زیارت کرنا، اور روضہ اقدس کی زیارت کرنا، خواب میں بزرگوں سے ملاقاتیں کرنا، یہ بھی روحانیت کے کئی معاملات سے متعلقہ جڑا ہوا ہے۔ جب کوئی آپ خواب دیکھیں اور آپ معلوم کرنا چاہیں کہ اس خواب کا مطلب کیا ہے، اس خواب سے کیا تعبیرات لی جا سکتی ہیں، تو یہ پلیٹ فارم حاضر ہے آج کا کل داؤد جی داؤد کے ساتھ آپ کے خوابوں کی تعبیرات کو بتانے کے لیے۔ یہ پلیٹ فارم حاضر ہے آپ کے روحانی معاملات کو حل کرنے کے لیے۔ سوشل میڈیا ہینڈلز کے اوپر آپ مجھے دیکھ سکتے ہیں۔ داؤد جی داؤد اپنا چینل ہے، اس کے علاوہ ساؤتھ ایشیا گلوبل چینل جو ہے وہ بھی آپ کے روحانی معاملات کو جو ہے حل کرنے کی کوشش میں رہتا ہے۔ نمبر چل رہا ہے، اس نمبر پہ آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں، اپنے روحانی مسائل کا حل پوچھ سکتے ہیں، خوابوں کی تعبیر سے متعلقہ جو ہے وہ آپ ہم سے پوچھ سکتے ہیں، اپنے روحانی اور ظاہری مسائل سے متعلقہ آپ ہم سے بات کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ خوابوں کی تعبیر اور خوابوں کے معاملات میں روحانیت کا بڑا عمل دخل ہوتا ہے۔ جو لوگ وظائف کرتے ہیں، ذکر اذکار کرتے ہیں، چلا کشی کرتے ہیں، ان لوگوں کو خوابوں میں جو ہے جنات اور موکلات کی زیارتیں، اور جنات اور موکلات انسان کو کافی چیزوں سے جو ہے متعلقہ ان کا دل اور دماغ کھولتے ہیں، اور بندہ اپنے وظائف کی کامیابیاں بھی خوابوں میں دیکھ سکتا ہے۔ آپ کو کوئی خواب آئے تو آپ ہمیں واٹس ایپ کریں اپنے نام کے ساتھ، اپنی والدہ کے نام کے ساتھ، انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو آپ کے خوابوں کی تعبیر کا سلوشن دیں گے۔ اور بھی مختلف شعبہ جات ہیں جن کے اوپر ہم بات کریں گے
انشاءاللہ نیکسٹ ویک ہم جو ہے وہ ہاتھوں کی لائنیں اور ستاروں کے اثرات کے اوپر بات کریں گے۔ آج کا کل داؤد جی داؤد کے ساتھ جو ہے آج کا وقت ختم ہو جاتا ہے۔ کل کی ٹرانسمیشن میں ہم آپ کو آپ کا ہفتہ کیسا رہے گا اس کے اوپر بات کریں گے، اور کچھ وظائف کے بارے میں بات کریں گے، آپ کو وظیفہ کرنے کا طریقہ اور وظائف کی انسانی زندگی میں اہمیت کے متعلقہ آپ سے گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا۔ آج کا کل داؤد جی داؤد کے ساتھ آپ دیں اجازت، انشاءاللہ کل دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اب تک کے لیے اللہ حافظ۔